अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 6 क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और आपको अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। 6 क्लास कल हमने इस सबक की पढ़ाई की थी। ये सबक खाला जान अस्सलाम वालेकुम, और इसमें बकरी खाला याद है आपको जो आपने पढ़ाई की थी। मैंने जैसे ये बताया था, ये ज़ीशान है, ये दूध वाला है, और ये वो बूढ़ी खातून है जिसको सब बच्चे क्या कहकर चिढ़ा रहे हैं, बकरी खाला। और आगे से फिर ये देखें, इसके तासुरात से आपको क्या लग रहा है कि इस बूढ़ी खातून को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है, और वो पत्थर उठाकर इन बच्चों को मारना शुरू कर देती है। तो आइए, अब ज़ीशान अपने दोस्त राशिद से पूछ रहा है, उसको बता रहा है कि आखिर आप इस औरत को क्यों तंग करते हो। तंग करना तंग करने से उन्हें तकलीफ़ होती है। तो आगे फिर राशिद बोलता है, तो ये बात तुम उन्हें समझाओ, वो चिढ़ना छोड़ दें, हम खुद ब खुद चिढ़ाना छोड़ देंगे। ज़ीशान अपनी इस कोशिश में नाकाम रहा और खामोशी से घर चला आया। दादा जान कई रोज़ से महसूस कर रहे थे कि वो किसी उलझन में मुब्तला है, यानी किसी मुश्किल में, किसी परेशानी में मुब्तला है। आखिर एक दिन उन्होंने पूछ ही लिया, क्या बात है ज़ीशान, तुम कई रोज़ से कुछ परेशान दिखाई देते हो, तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी। ये बात सुनकर उसने सारी बात दादा जान को बता दी। दादा जान ज़ीशान की बात सुनकर बोले, तुम्हारी परेशानी बजा है। बजा का मतलब यानी दुरुस्त है, क्योंकि तुम नेक और हसास लड़के हो, यानी तुम इन वाक़े को मतलब महसूस करने वाले हो कि कहीं किसी के साथ कुछ गलत तो नहीं हो रहा। तुम्हारी तबीयत ऐसी है, इसीलिए तुम्हें ये उलझन हो रही है, तुम्हें मसला हो रहा है कि ये उस औरत के साथ गलत हो रहा है, तुम ये सोच रहे हो। फिर उन्होंने इसे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का वो वाक़या सुनाया कि जब एक बाज़ार से गुज़रते हुए एक अंधी बुढ़िया ठोकर खाकर गिर पड़ी, तो रास्ता चलने वाले लड़के उस बूढ़ी औरत का मजाक उड़ाने लगे, मगर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत का हाथ थामकर उसे उसके घर पहुंचाया। यानी कि ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक वाक़या है कि रास्ते में एक अंधी बुढ़िया जो ठोकर खाकर गिर पड़ती है, लोग तो उसका मजाक उड़ाने लग जाते हैं। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, इस औरत का हाथ पकड़ा और उसके घर पहुंचाया, यानी उसका मजाक नहीं उड़ाया बल्कि उसकी मदद की। तो हम आप सब ने भी देख लेना है कि कौन कौन से ज़िंदगी में कभी आप अपने बहन भाइयों का, दोस्तों का, अपने अजीज़ों अकारिब जो रिश्तेदार है, गली में आसपास लोगों का, कहीं आप मजाक तो नहीं उड़ा रहे। तो मजाक करना ठीक है, लेकिन मजाक किसी का उड़ाना अच्छी बात नहीं। ऐसा मजाक जो दूसरों को तकलीफ़ दे, दूसरों को नुकसान पहुंचाए, दूसरों के का दिल दुखाए, ऐसा मजाक हमें हरगिज़ नहीं करना चाहिए। दूसरे दिन जब गली के सारे लड़के शाम में क्रिकेट खेलने जमा हुए, तो ज़ीशान ने कहा, ऐसा करते हैं कि आज खेलने के बजाय एक दूसरे को कोई कहानी सुनाते हैं। सब ने उसकी तजवीज़ से इत्तेफाक किया, यानी सब ने उसकी राय मान ली और अपने अपने तौर पर कोई कहानी सुनाई। जब ज़ीशान की बारी आई तो उसने नहायत पुरतासुर अंदाज में वही वाक़या सुनाया जो उसने दादा जान से सुना था। वाक़या सुनाने के बाद ज़ीशान ने कहा, अगर हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाकई मोहब्बत करते हैं, अगर आप सबसे पूछा जाए, आप सब भी कहेंगे कि हमें तो अपने नबी से बहुत मोहब्बत है, लेकिन इस मोहब्बत का सबूत देने के लिए, इस सच्ची मोहब्बत के जज्बे के लिए तो हमें इसका अमली सबूत देना होगा। और जिन बातों को हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाया है, ये देखें आप सबके लिए भी कितनी कीमती बात है कि अगर हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाकई मोहब्बत करते हैं तो हमें इसका अमली सबूत देना होगा। और जिन बातों को हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाया है, हमें उनसे बचना होगा, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के सारे दावे झूठे और बेकार हैं। अगर आप ये कहते हैं कि मैं तो अपने नबी से बहुत मोहब्बत करता हूँ, लेकिन आप हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर अमल नहीं करते, तो फिर आपकी ये मोहब्बत, आपके ये दावे बेकार हैं।
اس نے محسوس کیا کہ سارے لڑکوں کے چہروں پر ندامت کے آثار نمایاں تھے۔ ندامت یعنی شرمندگی۔ وہ کیوں شرمندہ ہو رہے تھے؟ کیونکہ وہ اس بوڑھی عورت کو اتنا تنگ کرتے تھے۔ اسی رات جب وہ دودھ لینے گیا تو دیکھا وہ خاتون بھی دودھ لے رہی ہیں۔ ذیشان نے انہیں احترام سے کہا، خالہ جان السلام علیکم۔ اب جہاں پہ پہلے سب بچے کہتے تھے بکری کھالہ کہہ کے ان کو چڑھاتے تھے، اب وہ کہہ رہے ہیں انہیں، تو وہ خاتون حیران رہ گئی اور انہوں نے پیار اور شفقت بھرے لہجے میں کہا، وعلیکم السلام، جیتے رہو بیٹا۔ دیکھیں کہ جب وہ ان کا الٹا نام لیتے تھے، ان کا مذاق اڑاتے تھے تو آگے سے وہ غصہ کرتی تھی، لیکن جس پیار سے محبت سے انہیں عزت دی گئی، اسی پیار سے اور نرمی سے، بلکہ اس سے زیادہ انہوں نے پیار سے کہا، وعلیکم السلام، جیتے رہو۔ یہ دیکھیں اب یہ بوڑھی عورت اور یہ ذیشان اور یہ باقی کے اس کے دوست، اب وہ جیسے ہی اس ذیشان نے کہا خالہ جان السلام علیکم، تو آگے وہ کتنے پیار سے محبت سے اس کے سر پہ پیار دے رہی ہے۔ آج ہمیں بھی بزرگوں کے اسی پیار اور اسی محبت کی ضرورت ہے، اور انہی کی دعائیں ہماری زندگی میں کام آتی ہیں۔ اگلے لمحے بچوں کی ایک ٹولی ان کے گرد موجود تھی۔ ان سب نے اس بار خلاف توقع، یعنی پہلے جو ہوتا ہے پہلے اس کے خلاف، خالہ جان السلام علیکم، ہمیں معاف کر دیجئے، اب ہم آپ کو کبھی پریشان نہیں کریں گے۔ یعنی پہلے جو سب بچے چڑھاتے تھے بکری کھالہ کہہ کر، اب وہ اسی بوڑھی عورت سے معافی مانگ رہے ہیں کہ ہم آپ کو کبھی تنگ نہیں کریں گے۔ خالہ نے انہیں حیرت سے دیکھا اور رک رک کر کہا، وعلیکم السلام میرے بچوں، اگر تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے تو اس سے بڑھ کر خوشی کی کیا بات ہوگی؟ میں نے تم سب کو دل سے معاف کر دیا ہے، خوش رہو میرے بچوں۔ اس وقت خالہ جان کی آنکھوں میں آنسو جلملا رہے تھے، یعنی آنسو جو تھے وہ نظر آ رہے تھے، ٹپک رہے تھے، اور بچوں کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے، اور تو اور ذیشان کی آنکھیں بھی خوشی کے آنسوؤں سے چھلک پڑی۔ بچوں نے آئندہ سے خالہ جان کے گھر کا سودا سلف لانے کی ذمہ داری بھی لے لی، اور یوں ذیشان کی ایک چھوٹی سی نیکی سے ہر طرف خوشیوں کے پھول کھل اٹھے۔ اب دیکھیں اس بوڑھی عورت کو جو اتنا اس کا دل دکھتا تھا بکری کھالہ سننے پر، اتنا اسے غصہ آتا تھا، تو اس کا غصہ جو ہے وہ پیار میں بدل گیا، اور جو بچے مذاق اڑاتے تھے وہ سب بھی اس بوڑھی عورت کی عزت کرنے لگے۔ تو اس سبق سے پیارے بچوں ہم نے کیا سیکھا کہ ہمیں دوسروں کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، اور نہ ہی کسی کو تنگ کرنا چاہیے، اور کوئی بھی ایسا مذاق بالکل نہ کریں جس سے کسی دوسرے کا دل دکھتا ہو، کسی دوسرے کو تکلیف پہنچے۔ میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ اس سبق سے ضرور اپنی زندگی کا موازنہ آپ دیکھیں گے، اپنی زندگی کا جائزہ لیں گے کہ کبھی کسی لمحے کسی بھی وقت کہیں آپ نے تو کسی کا مذاق نہیں اڑایا، اور مذاق میں کہیں آپ کی وجہ سے کسی کو کوئی دکھ تو نہیں پہنچا۔ تو یہ آپ نے اپنا جائزہ ضرور لینا ہے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے کسی مذاق کی وجہ سے، میری کسی شرارت کی وجہ سے کسی کو کوئی دکھ پہنچا ہے تو ضرور اس سے معافی مانگ لے، اس سے آپ کا دل ہلکا ہو جائے گا اور آپ کی زندگی میں جو مشکلات ہیں وہ بھی ختم ہوگی۔ میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ اپنی زندگی کا جائزہ ضرور لیں گے۔ ساتھ ساتھ یہ بہت ہی مزے کی دلچسپ کہانی تھی، تو اب آپ سب اسٹوڈنٹس ذرا بتائیں کہ آپ کیا بولیں گے، اس بوڑھی عورت کو بکری کھالہ بولیں گے یا خالہ جان السلام علیکم؟ خود ذرا بولیں۔ تو میں امید کرتی ہوں آپ اس کو عزت کے ساتھ بلائیں گے، خالہ جان السلام علیکم۔ تو اس کے بعد ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ آپ سب اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اور ہمارے آس پاس جو ہمارے بڑوں کی عزت کیجیے گا، اور جو بزرگوں کی خاص طور پر مدد کریں، بجائے اس کے کہ ہم بزرگوں کا مذاق اڑائیں، بلکہ ان کی جتنی ممکن ہو سکے ان کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ پیش آئیں، اور جتنی ہو سکے ان کی
مدد کریں۔ اللہ حافظ۔